बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अब जैसा कि पिछले लेक्चर के अंदर मैंने आपको ये बात सिखाई कि आपने इंट्रोडक्टरी पैराग्राफ कैसे लिखना है, तो इंट्रोडक्टरी पैराग्राफ को जिस तरह हमने एक फ़नल टाइप स्टाइल से हमने उसको अडॉप्ट करना था, यानी कि हमने अपना इंट्रोडक्टरी पैराग्राफ बनाते हुए वेरी जनरल आइडियाज़ से स्पेसिफ़िक और फिर मोर स्पेसिफ़िक तक आना था। जब आप मोर स्पेसिफिक आइडिया तक जब आप पहुंचेंगे तो डेफिनेटली आप एक थीसिस स्टेटमेंट डेवलप करेंगे जो कि आपके एसे का एक रोड मैप होगा। वही असल चीज़ होगी जिसको हम दिल कहते हैं कि आपके एसे का वो दिल होगा। और एक ऐसी चीज़ है, आप ये कह सकते हैं कि हार्ट है, जो कि सारे के सारे आपके एसे को कंट्रोल करता है। अगर ये दिल ठीक तरह से नहीं बना हुआ तो आपका एसे भी ठीक तरह से कंस्ट्रक्ट नहीं होगा। तो इस लेसन के अंदर हम इसी चीज़ को समझने की कोशिश करेंगे कि थीसिस स्टेटमेंट क्या है, उसके कौन से की फीचर्स हैं, और हम थीसिस स्टेटमेंट लिखने पे प्रैक्टिस भी करेंगे। आपको मुख्तलिफ एग्जांपल्स दिखाई जाएंगी गुड थीसिस स्टेटमेंट और बैड थीसिस स्टेटमेंट की। थीसिस स्टेटमेंट जब आप लिख लेते हैं तो आप एक रोड मैप बना लेते हैं, आप एक रास्ता डिफ़ाइन कर लेते हैं कि आप किस तरफ जाएंगे। फिर आपने उसी रास्ते पे फोकस रहना है, उसी रोड मैप पे रह के आपने अपनी मंजिल तक पहुंचना है, आप उसको नहीं छोड़ सकते। जब आप डिफ़ाइन कर लेंगे कि आपने इस टॉपिक के अंदर क्या लिखना है, बेसिकली थीसिस स्टेटमेंट ये है कि आप इस एसे के अंदर क्या लिखने जा रहे हैं। दूसरे अल्फाज में ये कह सकते हैं कि वो आपके एसे का 1 से 2 लाइनों में जवाब है, कंडेंस्ड जवाब है, जिसको आपने डिटेल के साथ एक एक पैराग्राफ में डिस्कस करना है। पिछले लेसन के अंदर हमने पैराग्राफ्स भी देखे, वहाँ पे थीसिस स्टेटमेंट भी देखी। अब हम थीसिस स्टेटमेंट बनाने के बारे में बात करेंगे कि किस तरह बनाई जाती है। जब आपने अपने आइडियाज़ को ब्रेनस्टॉर्म कर लिया, मेन आइडियाज़ को, तो अभी आप ऐसे लिखने के लिए जा रहे हैं, तो सबसे पहला काम आप यही करेंगे कि आप थीसिस स्टेटमेंट लिखेंगे। थीसिस स्टेटमेंट एक कंप्लीट सेंटेंस होता है जिसके अंदर एक मेन आइडिया होता है, और ये आइडिया जो है वो आपके एसे का सारा जो कंटेंट है उसको कंट्रोल करता है। थीसिस स्टेटमेंट के अंदर सब पॉइंट्स भी हो सकते हैं जो कि किसी भी रीडर को इस मामले में मदद फराहम करते हैं कि भाई किस तरह वो आगे ये एसे किस तरह आगे बढ़ेगा। अभी हम कुछ इंट्रोडक्टरी पैराग्राफ्स को देखेंगे, वहाँ पे आपको थीसिस स्टेटमेंट के बारे में इल्म हो जाएगा। ये पहली एग्ज़ाम्पल हमारे सामने मौजूद है, यहाँ पे बंदे ने अपनी कहानी लिखी। तो एग्ज़ाम्पल में आप देखें कि व्हेन आई वाज यंग आई ऑलवेज न्यू दैट आई वांटेड टू बिकम अ टीचर समडे। व्हेन आई प्लेड आई would often gather my dolls together and pretend to teach them how to do math problems or how to read a book. As I grew older, my desire to become an ESL teacher became clearer as I did some volunteer teaching overseas and in the United States. As I look back on my reasons for becoming a teacher, there are 3 reasons that stand out. ये जो ग्रीन में मैंने हाईलाइट किया हुआ ये वो थीसिस स्टेटमेंट है जो कि मेन आइडियाज़ के बारे में बात कर रही है, और ये आपके एसे को कंट्रोल करेगी। यानी कि बेसिकली आप इस एसे के अंदर उन रीज़न्स के बारे में बात कर रहे हैं कि जिनकी बुनियाद पे आपने, जो आप किसी को बता रहे हैं, जस्टिफाई करने के बारे में जस्टिफाई कर रहे हैं कि आप ये क्यों आपने टीचर बनने का फ़ैसला किया, टीचिंग की लाइन में आने का आपने फ़ैसला क्यों किया, और आगे सब पॉइंट्स आपने दे दिए। ये एक बहुत बेहतरीन थीसिस स्टेटमेंट बनी कि मेन पॉइंट आपने दिया, उसके बाद आपने वो रीज़न्स बता दे कि दे आर माई लव फॉर द इंग्लिश लैंग्वेज, माई इन्नेट इंटरेस्ट इन हाउ पीपल लर्न एंड माई डिज़ायर टू हेल्प अदर पीपल। जब आपने आउटलाइन लिखी, जब आपने इससे लिखने की कोशिश की मेरिट्स एंड डिमेरिट्स ऑफ एन ऑनलाइन एजुकेशन सिस्टम इन पाकिस्तान, तो इसी तरह आप उसको कहानी बना के यहाँ तक लेके आ सकते थे, और यहाँ पे आके आप एक मेन आइडिया, उसके बाद सब टॉपिक्स की सूरत में आप बिल्कुल इसी एग्जांपल को फॉलो करते हुए आप अपनी थीसिस स्टेटमेंट बना सकते थे। और ये एक बेहतरीन तरीका था, और इसी को फॉलो करते हुए, इसी के अंदर रह के, लिमिटेशंस के अंदर रह के आप अपने बॉडी पैराग्राफ्स लिख सकते थे। ये वो प्रैक्टिस थी जो आपने नहीं की, और अल्टीमेटली जब आप नहीं करेंगे तो एग्जामिनर आपके ग्रेड जो है वो रिड्यूस करेगा। तो अभी हम बढ़ेंगे दूसरी एग्जांपल की जानिब। यहाँ पे देखें, दोबारा
Psychologists have argued for decades about how a person's character is formed. Numerous psychologists believe that one's birth order, that is placed in the family as the youngest, oldest or middle child, has the greatest influence. जनरल आइडियाज़ दे दिए गए इंट्रोडक्टरी पैराग्राफ में. उसके बाद अब हमने उसको जो है वो फर्दर हमने उसको अलहदा किया, स्पेसिफिक आइडियाज़ की तरफ आए. आई बिलीव बर्थ order can have a significant impact in the formation of a child's character based on my own experience growing up in a family of 4 children. Birth order can strongly affect one's relationship with parents, relationship with others, and how one views responsibility as an adult. तो यहाँ देखें कि जो आपका के जो सब पॉइंट्स हैं वो आपको बता रहे हैं कि अब आगे आप इस हिस्से के अंदर क्या लिखने जा रहे हैं. एक रोड मैप आपने सेट कर दिया और आप इसी तरह अपना ऐसे बनाएंगे. अब हम की फीचर्स देखेंगे थीसिस स्टेटमेंट के. कौन से की फीचर्स हैं? सबसे पहली बात यह है कि थीसिस स्टेटमेंट जो है वो आपके एसे के मेन आइडिया को स्टेट करती है, और मेन आइडिया स्टेट करते हुए आप किसी क्वेश्चन का सहारा नहीं लेते बल्कि आप एक कंप्लीट सेंटेंस जो है वो प्रोड्यूस करते हैं. थीसिस स्टेटमेंट हमेशा इंट्रोडक्टरी पैराग्राफ के आखिर में लिखी जाती है. ये टॉपिक को मेंशन नहीं करती बल्कि ये टॉपिक के ऊपर जो आपका ओपिनियन है या एटीट्यूड है, यानी उस टॉपिक से मुतल्लिका आपका क्या जवाब है, आप क्या बताने जा रहे हैं, उसको ये स्टेट करती है. और अक्सर इसके अंदर सब टॉपिक्स होते हैं. डायरेक्टली ये आपके टॉपिक को अनाउंस नहीं करती. यहाँ ये बात याद रखिए कि डायरेक्टली ये टॉपिक को अनाउंस नहीं करती है. अब हम सबसे पहले इसको देखेंगे कि मेन आइडिया को किस तरह एक कंप्लीट सेंटेंस के अंदर दिखाया गया. थीसिस स्टेटमेंट चूँकि एक मेन स्टेटमेंट होती है ऐसे कि लिहाजा ये कंप्लीट थॉट को एक्सप्रेस करे और एक कंप्लीट सेंटेंस हो. थीसिस स्टेटमेंट जो है एक ओपिनियन को असर्ट करती है, लिहाजा ये क्वेश्चन की फॉर्म में नहीं होने चाहिए. अभी हम एग्जांपल को देखते हैं. यहाँ पे एक एग्जांपल मैंने आपके सामने रखी. द स्पोर्ट ऑफ क्रॉस कंट्री रनिंग, एक इनकम्प्लीट सेंटेंस आपके सामने पेश किया और ये एक रॉन्ग थीसिस स्टेटमेंट थी. जबकि उसके मुकाबले में हमने दूसरी थीसिस स्टेटमेंट देखी. द स्पोर्ट ऑफ क्रॉस कंट्री रनिंग हैज़ अलाउड मी टू गेट इन बेटर शेप एंड मीट सम इंटरेस्टिंग पीपल. तो ये एक करेक्ट थीसिस स्टेटमेंट थी क्योंकि यहाँ पे आपने अपनी बात को बता दिया कि आगे आप क्या करेंगे, और इसी को फॉलो करते हुए आप अपने बॉडी पैराग्राफ बनाएंगे. इसके अंदर रह के आप अपनी चीज़ों को डेवलप करेंगे. इससे बाहर आप कोई भी बात नहीं करेंगे. और इसके बाद आगे बात करते हैं हम एक और एग्जांपल पे कि द प्रॉब्लम ऑफ पोल्यूशन इन बिग सिटीज़ इन कंप्लीट सेंटेंस. उसके मुकाबले में थीसिस स्टेटमेंट के अंदर कंप्लीट सेंटेंस भी आपके सामने पेश कर दिया गया कि बिग सिटीज़ के अंदर जो पोल्यूशन का प्रॉब्लम है उसको किस तरह आपने उसको बनाना है. सो लुक एट दिस वन. द प्रॉब्लम ऑफ पोल्यूशन इन मेजर सिटीज़ कैन बी एलिवेटेड बाय लिमिटिंग द नंबर ऑफ कार्स अलाउड टू ड्राइव ऑन सिटी स्ट्रीट्स, creating more efficient public transport systems. तो यहाँ उसने बता दिया प्रॉब्लम को किस तरह हल किया जा रहा है, ठीक है, और उसने एक रास्ता रोड मैप डिफाइन कर दिया. अभी हम दूसरी चीज़ देखेंगे. जब जैसे हमने पहले बात की कि मेन आइडिया कंप्लीट सेंटेंस में दिखाया जाए. एक और एग्जांपल, वाई डू आई वांट टू बी अ टीचर. मैंने पहले बात की कि ये भी गलत थीसिस स्टेटमेंट है क्योंकि ये क्वेश्चन है, स्टेटमेंट नहीं है. सो थीसिस स्टेटमेंट इसी को हमने जब कन्वर्ट किया तो ये किस तरह बनी. बीइंग अ टीचर इज़ अ ग्रेट प्रोफेशन बिकॉज इट अलाउज मी टू वर्क विद स्टूडेंट्स एंड बी क्रिएटिव. सो दो चीज़ें यहाँ पे हमने बता दी, वर्क विद स्टूडेंट्स एंड बी क्रिएटिव. अब अगले पैराग्राफ में एक में वर्क विद स्टूडेंट्स पे बात करेगा, दूसरे में क्रिएटिविटी पे बात करेगा, तो उसका ऐसे कंप्लीट हो जाएगा. ये इससे ज़्यादा आइडियाज़ भी आप लिख सकते हैं. यहाँ पे हमने 2 की बात की थी, स्टेट में 2 से ज़्यादा बातें भी बताई जा सकती हैं. लेकिन जब आप बताते हैं, जैसे मेरिट्स एंड डीमेरिट्स की बात की, तो आप सारे उसके अंदर स्टेट करेंगे. 2 सेंटेंसेस बना दें, लेकिन आप उधर स्टेट करें ताकि आपका जो एस्से है वो बिल्कुल अप्रोप्रिएट हो, उसकी थीसिस स्टेटमेंट अप्रोप्रिएट हो. एक और एग्जांपल पेश कर देता हूँ इसी चीज़ को एलेबोरेट करने के लिए कि व्हाई शुड मैरिजुआना बी लीगलाइज्ड. क्वेश्चन है, स्टेटमेंट नहीं है. Marijuana should be legalized because it is not any more addictive than tobacco and it can provide numerous
medicinal benefits for those suffering from terminal illness. تو یہ تھی ہماری تھیسس اسٹیٹمنٹ. جہاں ہم نے یہ بات کی کہ تھیسس اسٹیٹمنٹ کوشچن پہ بیس نہیں کرے گی, دو باتیں ہم نے ڈسکس کی. ایک تو یہ کوشچن نہیں ہوگا, دوسرا ایک کمپلیٹ سینٹینس ہوگا, تیسری بات یہ آئیڈیا سارے کے سارے اس کے اندر آپ نے بیان کرنے ہیں. انٹروڈکٹری پیراگراف بناتے ہوئے سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ تھیسس اسٹیٹمنٹ آپ بہترین لکھیں گے. جتنی اچھی تھیسس اسٹیٹمنٹ ہوگی اتنا اچھا آپ کا ایسے ہوگا. اور اسی تھیسس اسٹیٹمنٹ میں سے آپ نے ہر باڈی پیراگراف کا ٹاپک سینٹینس اسی میں سے نکالنا ہے. ہم نے پہلے اس کے اندر ایک ایگزامپل کے اندر سٹارٹنگ میں دیکھا بھی تھا کہ وہاں پہ کس طرح آؤٹ لائن کے اندر کس طرح ہم نے نکالا ہے. سیم طریقہ کار آپ اڈاپٹ کریں گے جب تو پھر آپ کا ایسے بہترین ہو جائے گا. تھیسس اسٹیٹمنٹ کی لوکیشن کیا ہے, کہاں اس کو رکھا جاتا ہے. For most of my life, I have lived with bad health, smelly clothes, and a chronic cough. My children and husband begged me to stop the habit that caused these conditions, but I couldn't. The habit of smoking had wrapped its addicting arms around me and was slowly strangling me until one day I realized that I had to stop. This realization came after 3 terrifying events occurred in my life. یہ تھیسس اسٹیٹمنٹ انٹروڈکٹری پیراگراف کے اینڈ پہ, اور یہ ریڈر کو بتا رہی ہے کہ کیا آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ اسموکنگ چھوڑنے سے ریلیٹڈ, یعنی کہ آگے کیا بات کرنے جا رہی ہے. تو اس سے ایک انڈیکیشن آپ کو ملتی ہے کہ آگے کیا کرنے جا رہے ہیں, یہ کیا کہنے جا رہی ہے. اس نے ایک رستہ آپ کو دکھا دیا, روڈ میپ آپ کے سامنے آ گیا. اب اس روڈ میپ کو آپ فالو کرتے ہوئے آپ اپنا ایسے بنائیں گے. ایک اور تھیسس اسٹیٹمنٹ یہاں پہ آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. مایا اینجلو از این accomplished African American author in the United States. While growing up, she suffered tremendous hardship. Some of her most difficult life events are portrayed in novels and poems such as I Know Why the Caged Bird Sings and Still I Rise. Her written works often include strong themes such as perseverance through trials, love for family, and passionate optimism. یہ تینوں چیزیں, یہ 3 آئیڈیاز اس نے یہاں پہ دے دیے ہیں آخر میں جا کے. کون کون سے دیے ہیں؟ پرزروینس تھرو ٹرائلز, لو فار فیملی اینڈ پیشنیٹ آپٹیمزم. یہ تینوں چیزیں یہ دکھا رہی ہیں کہ آگے اس نے مایا اینجلو کے بارے میں ہی بات کرنی ہے. مایا اینجلو کی کتاب کے اندر جو تھیمز ہیں ان کے بارے میں بات کرنی ہے. سو تھیسس اسٹیٹمنٹ اختتام پہ آئی, ریڈر کو بتا رہی ہے یہ تھیسس اسٹیٹمنٹ کہ آگے آپ مایا اینجلو کے تھیمز کے بارے میں کیا لکھنے جا رہے ہیں. اچھا, اس کے بعد آگے بات آتی ہے کہ آپ اس کے اندر اوپینین دکھاتے ہیں, ایٹیچیوڈ نہیں دکھاتے ہیں. لک ایٹ دس تھیسس اسٹیٹمنٹ. اگلی ایگزامپل, یعنی کہ آپ اس کے اندر اوپینین دیں گے, مینز آپ اس کے اندر جواب دیں گے بیسیکلی. تو یہاں پہ یہ صرف یہ تھیسس اسٹیٹمنٹ ایک فیکٹ ایکسپریس کر رہی ہے, اور رائٹر کو کوئی اوپینین یا ایٹیچیوڈ نہیں دے رہی آن پلینگ میوزیکل انسٹرومنٹس, اور یہ رائٹر کو مزید رستہ نہیں دکھاتی کہ آگے کچھ ایکسپلین کرے. یہ اس تھیسس یہ کرے, اگر یہ ایک تھیسس اسٹیٹمنٹ ہے تو یہ ایک رانگ تھیسس اسٹیٹمنٹ ہے, جس کو ہم بیڈ تھیسس اسٹیٹمنٹ بھی کہیں گے, کیونکہ روڈ میپ نہیں ڈیفائن کرے گا. آئی لرن ٹو پلے مینی میوزیکل انسٹرومنٹس وین آئی واز ینگ. نو, کوئی رستہ نہیں بتا رہی. اب اسی کو آپ ٹھیک کریں گے. دیکھیں اسی تھیسس اسٹیٹمنٹ کو ٹھیک کیا ہے کہ لرننگ ٹو پلے مینی میوزیکل انسٹرومنٹس وین آئی واز ینگ ہیلپ می ٹو بیکم اے مور انٹیلیجنٹ اینڈ ویل راؤنڈیڈ پرسن. یہ گڈ تھیسس اسٹیٹمنٹ ہے. یہ دکھا دیا کہ ریڈر کیا فیل کرتا ہے, رائٹر اس لرننگ ٹو پلے میوزیکل انسٹرومنٹ کے ایکسپیرینس سے وہ کیا فیل کرتا ہے, اور رائٹر کے لیے اب ایک رستہ بن چکا ہے, وہ کچھ لکھے کہ کیوں اور کیسے اس نے میوزیکل انسٹرومنٹ نے اسے جو ہے نا ایک اچھا آدمی بنایا, کیوں بنایا, کیسے بنایا. سو ایک اوپینین اس نے بتا دیا یہاں پہ کہ وہ اس طرح اس سے فائدہ ہوا ہے, اور اب جیسے اس نے بات کی کہ اس کو یہ کام کرنے سے فائدہ ہوا, تو پھر آگے آپ کے ذہن میں کوشچن آ گیا, ریڈر کے ذہن میں. اب آگے وہ ایکسپلین کرے گا اپنے ایک باڈی پیراگراف میں کہ مجھے یہ فائدہ, یعنی یہ فائدہ ایسے ہوا, انٹیلیجنٹ میں ایسے ہوا, ویل راؤنڈیڈ میں ایسے ہوا. تیسری ایگزامپل دیکھتے ہیں. کیکن از اے پاپولر ویکیشن اسپاٹ ان میکسیکو. بیڈ تھیسس اسٹیٹمنٹ ہے کیونکہ یہ رائٹر کا اوپینین یا ایٹیچیوڈ نہیں دکھاتی, صرف فیکٹ دکھاتی ہے, اور یہ رائٹر کو مزید رستہ نہیں دکھاتی کہ آگے کچھ لکھیں. Cancun is one of the best vacation spots in Mexico because of its comfortable climate and proximity to some well-known archaeological sites. یہ دکھاتی ہے کہ کیا آپ فیل کرتے ہیں کیکن کے بارے میں,
اور رائٹر کے لیے اب ایک رستہ بن چکا ہے, ایک روڈ میپ بن چکا ہے کہ مزید وہ اس کے اوپر کچھ لکھے, کچھ بات کرے. یہ وہ تھیسس اسٹیٹمنٹ ہے, وہ رستہ بتا دیا جاتا ہے. جب آپ لکھتے ہیں آن لائن ایجوکیشن کے بارے میں میرٹس اینڈ ڈی میرٹس, آپ ڈائریکٹ بیان کر دیتے ہیں, بات کا جواب نہیں لکھنا, آپ نے رستہ کھولنا ہے کہ بھئی میں ابھی اس کے بارے میں کیا بیان کرنے جا رہا ہوں. سب ٹاپکس کو انکلوڈ کرنا, بعض دفعہ آپ اس کے اندر انکلوڈ کرتے ہیں. یہاں پہ میں نے اوپر ایک تھیسس اسٹیٹمنٹ دی ہے کہ the large influx of people to California has had major effects on the states. یہاں پہ اس نے سب ٹاپک نہیں دیا, لیکن نیچے سب ٹاپک دینے سے سب ٹاپک دیا, اور سب ٹاپک دینے کا فائدہ یہ ہے کہ کلیئر آئیڈیا بن جاتا ہے کہ آپ آنے والے پیراگراف میں کیا لکھیں. آپ نے جیسے لکھا کہ دیر آر مینی میرٹس اینڈ ڈی میرٹس آف آن لائن ایجوکیشن, آپ نے تو شارٹ اس کی بتا دی, شارٹ تھی اسٹیٹمنٹ, اس سے کوئی رستہ نہیں ملا کہ آگے آپ کیا بتانے جا رہے ہیں. آپ اس کی بجائے اگر آپ اس طرح لکھتے دیر آر اے نمبر آف میرٹس آف آن لائن ایجوکیشن لائک بلا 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 اینڈ دیر آر سرٹن ڈی میرٹس آلسو لائک بلا بلا بلا, جو بھی آپ نے لکھنے ہیں. تو یہ اس طرح کیا ہوتا کہ پتہ چلتا کہ آگے آپ کیا بتانے جا رہے ہیں, کس چیز پہ بات کرنے جا رہے ہیں, روڈ میپ آپ کا ڈیفائن ہو جاتا. یہ دیکھیں یہاں پہ سب ٹاپک پہ ایک اور ایگزامپل دی ہے کہ انر سٹی پبلک اسکولز گریپل ود سم سیریس پرابلمس. تو سم آف دا موسٹ سیریس پرابلمز ان ٹوڈیز انر سٹی پبلک اسکولز آر دا اوور کراؤڈیڈ کلاس رومز, دا لو پرسنٹیج آف ٹرینڈ ٹیچرز اینڈ دا لیک آف ریسورسز سچ ایز ٹیکسٹ بک فار اسٹوڈنٹس. آئیڈیا مل گیا, رستہ مل گیا, آپ اس رستے کو فالو کرتے ہوئے آپ آگے بڑھیں گے اور انہی چیزوں پہ آپ اپنا ایک ایک باڈی پیراگراف بنائیں گے. یاد رکھیے کہ جب بھی آپ تھیسس اسٹیٹمنٹ لکھتے ہیں آپ کبھی بھی آبویسلی بات نہیں کرتے. نارملی آپ نے ایگزام کے اندر یہی کام کیا, آپ نے تھیسس اسٹیٹمنٹ جب لکھی تو آپ نے آبویس بتا دیا, آبویس اسٹیٹ کر دیا, دیٹس ناٹ دا رائٹ چوائس. یہاں پہ دیکھیے کیا لکھا ہوا ہے کہ دس ایسے ول ڈسکس سم ویز ٹیچرز کین فائٹ ٹین ایج ڈرگ ابیوز. اسٹیٹنگ آبویس غلط ہے جی, بلکہ آپ اس کو اس طرح کریں گے, لانگ ٹرم ڈرگ یوز کین ہیو ڈیزاسٹرس افیکٹس آن ونز میرج کیریئر اینڈ ہیلتھ. 3 سب ٹاپک ملتی ہے, 1 میرج, کیریئر اور ہیلتھ کے اوپر ڈرگ کا جو وہ ڈرگ کے اثرات ہوتے ہیں. آپ ایگزامینر کی ٹینشن جو ہے وہ اس سے کیچ کر لیتے ہیں. ٹاپک آپ نے نہیں اناؤنس کیا لیکن آپ نے اس کی توجہ اپنی طرف مبذول کرا لی, اور یہ ایک بیسٹ طریقہ کار تھا تھیسس اسٹیٹمنٹ لکھنے کا. ایک اور ایگزامپل دیکھیں گے. In this essay I am going to discuss the effects of long term drug abuse. In this essay I am going to discuss the merits of online merits and demerits of online education. You are going to state obvious, and this is not the right way. Right way is this one. Okay, teachers can fight drug abuse by educating young people on its dangers and by being good role models. So examiner کی توجہ آپ کیچ کر لیتے ہیں, مین ٹاپک کو آپ جو ہے نا وہ اناؤنس کرتے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ آپ جو ہے وہ یعنی کہ آپ اس کی توجہ آٹومیٹیکلی آپ حاصل کر لیتے ہیں. آپ ڈائریکٹلی اناؤنس نہیں کرتے لیکن آپ وہی باتیں کرتے ہیں. سو یہ طریقہ کار ہے تھیسس اسٹیٹمنٹ بنانے کا. یا اس کے اوپر میں نے علیحدہ سے ایک لیکچر آپ کے لیے بنایا. بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے تھیسس اسٹیٹمنٹ. جتنی اچھی تھیسس اسٹیٹمنٹ ہوگی اتنا اچھا آپ کا ایسے ہوگا. تھیسس اسٹیٹمنٹ میں سے ہی آپ کے ہر باڈی پیراگراف کا ایک سینٹنس, پہلا سینٹنس نکلے گا, تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کی تھیسس اسٹیٹمنٹ ٹھیک ہے. آپ اس سے باہر نکل کے کچھ نہیں لکھ سکتے, یہ یاد رکھیے گا. سو فائنل نوٹ کہ تھیسس اسٹیٹمنٹ ایک سپر کنڈینسڈ جو ہے نا وہ نٹ شیل ویو ہے ایک بیسیکلی, ٹھیک ہے. سپر کنڈینسڈ نٹ شیل ویو ہے یہ, اور یہ انڈیکیٹ کرتی ہے کہ آپ نے ٹاپکس کو سمجھ لیا. آپ مزید جو ہے نا بریف اوور ویو, آپ بریف اوور ویو سے زیادہ یہ کچھ نہیں ہونی چاہیے, بلکہ کانفیڈنٹ ساؤنڈنگ اسٹیٹمنٹ ہو جو کہ آپ کے ایسے کا اوور آل ویو دے. جیسے میں نے بتایا نا میرٹس اینڈ ڈی میرٹس آپ بول رہے ہیں, اوور آل ویو دیں. اس سے کیا ہوگا کہ آپ اپنے ایسے کے آرگومنٹ کو پرفیکٹ انداز میں آپ سیٹ اپ کرتے ہیں. سو دوبارہ بات کر رہا ہوں, تھیسس اسٹیٹمنٹ آپ کو باندھ دیتی ہے. بہترین تھیسس اسٹیٹمنٹ رائٹر کو باندھ دیتی ہے. اسی میں سے آپ ٹاپک سینٹنسز نکالتے ہیں. ٹاپک سینٹنسز جو ہے وہ کے ساتھ آپ کے سپورٹنگ سینٹنسز جڑے ہوتے ہیں. تو الٹیمیٹلی لاسٹ پہ جو یونٹی اور کلیئرٹی کے جو ایشوز ہیں وہ ختم ہو جاتے ہیں ایسے کے اندر. اسی کو فالو کرتے ہوئے, انہی چیزوں کو فالو کرتے ہوئے آپ اپنا ایسے لکھیں, بہترین ایسے بنے گا. اگر اس سے ریلیٹڈ آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہوتا ہے تو آپ پوچھ سکتے ہیں.
اسی کے ساتھ مجھے دیں اجازت ڈھیر ساری دعاؤں کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔